अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद जदून और आज हम बात करेंगे इस खित्ते में जो भारत एक अहम मुल्क है उसका क्या किरदार है और वो यहाँ पे किस तरह दहशतगर्द एक्टिविटीज़ में मुलव्वस है, इसके ऊपर बात करेंगे। नाज़रीन, क्योंकि पाकिस्तान की जानब से हमेशा इल्ज़ाम लगाया जाता है कि भारत दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्वस है, बलूचिस्तान में और स्पेशली जो इस खित्ते के अंदर दहशतगर्द कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसमें मुलव्वस है। इसके सबूत भी पाकिस्तान पेश करता है और पाकिस्तान हमेशा ये इल्ज़ाम लगाता है क्योंकि पाकिस्तान और भारत आपस में रवायती इनका एक क्लैश है, रवायती हरीफ हैं, दुश्मन ममालिक हैं, तो इसलिए दोनों का एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाना ये एक रवायत का हिस्सा है। लेकिन क्या ये जो इल्ज़ाम लगाए जाते हैं इनके शवाहिद, इनके सबूत मौजूद हैं? तो इसके ऊपर थोड़ा डिटेल में बात करते हैं नाज़रीन। पाकिस्तान की जानब से गाए बगाए डोजियर पेश किए जाते हैं और यूएन में वाज़ेह सबूत दिए जाते हैं कि किस तरह बलूचिस्तान और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भारतीय खुफिया एजेंसी राह दहशतगर्दी करवाती है और दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्वस रहती है, या फिर पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द मौजूद हैं उनको फंडिंग करती है, सपोर्ट करती है, जिसके वाज़ेह सबूत पाकिस्तान हमेशा यूएन में पेश भी करता है। डोजियर भी इसके ऊपर पाकिस्तान ने कई दफ़ा दिए और गाए बगाए दुनिया को ये बताता है, आलमी मीडिया को भी ये बताता है। लेकिन पाकिस्तान की तरफ से बताए जाना सिर्फ काफ़ी है, या पाकिस्तान की जानब से अगर सिर्फ बताया जा रहा है तो दुनिया इसको ये समझेगी कि ये दो रवायती हरीफ ममालिक की आपस का मसाइल ऐसे ही इल्ज़ाम लगा रहे हैं। लेकिन यहाँ ये जानना बहुत ज़रूरी है कि सिर्फ पाकिस्तान नहीं, यहाँ मैं कुछ डिटेल आपसे शेयर करना चाहूँगा कि जो कुलभूषण जाधव जब 2016 में गिरफ्तार हुआ तो वो जो शुरू में भारत ने उसको मानने से इनकार कर दिया कि इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जब कुलभूषण ने इतराफ़ कर लिया, सारे सबूत पाकिस्तान के पास आ गए और पाकिस्तान ने यूएन में भी ये सारे सबूत पेश किए, तो फिर आलमी अदालत में भारत की जानब से ये केस फाइल किया जाता है और आलमी अदालत में भारत ये केस लेके जाती है और फिर वो कुलभूषण यादव को अपना जो उनकी आर्मी का उनकी नेवी का ये अफसर है और वो सारी चीज़ें वहाँ पे पेश करती है। तो एक तरफ भारत पहले इतराफ़ नहीं करता, पहले इनकार करता है, बाद में वो फिर इस चीज़ को इतराफ़ कर लेता है। तो ये तो वाज़ेह सबूत है कि भारत किस तरह बलूचिस्तान में दहशतगर्दी करवा रहा है। सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं नाज़रीन, मैं आपसे यहाँ कुछ और चीज़ें भी शेयर करना चाहूँगा। जैसे आप कनाडा के जो प्राइम मिनिस्टर थे जस्टिन ट्रूडो, उनकी स्टेटमेंट अगर आप देखें, जब सिख रहनुमा को कनाडा के अंदर जाके भारतीय खुफिया एजेंसी राह की जानब से कत्ल किया जाता है, तो उस पर कनाडा की गवर्नमेंट की जानब से, उनके प्राइम मिनिस्टर की जानब से वाज़ेह सबूत और वाज़ेह एक मौक़िफ़ आता है और उसमें वो बताते हैं कि किस तरह यहाँ पे उनकी सरजमीन पे आके भारतीय खुफिया एजेंसी राह ने ये कार्रवाइयाँ की। इसके अलावा अगर आप यूएस जो अमेरिका की जानिब से जो उनकी स्टेट डिपार्टमेंट की एक रिपोर्ट शाया हुई और इस रिपोर्ट में उन्होंने जो इंडिया का जो एक्स्ट्रा जुडिशल ऑपरेशन जो है उसकी पूरी डिटेल और किस तरह इंडिया मुख्तलिफ ममालिक में जाके इस सिखों को कत्ल करता है और किस तरह बाकी जो खित्ते के अंदर दहशतगर्दी है, इसकी रिपोर्ट में पूरी उन्होंने डिटेल सारी मेंशन की है। तो नाज़रीन, सिर्फ पाकिस्तान की जानिब से इल्ज़ाम नहीं लगाए गए, बल्कि ये जो सबूत हैं भारतीय दहशतगर्दी के, ये यूएस की रिपोर्ट में, फिर कनाडा की स्टेटमेंट की जानिब से, जो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर की जानिब से जो स्टेटमेंट आया उसमें भी वाज़ेह सबूत है। तो इससे पता ये चलता है कि भारत की जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ हैं ये सिर्फ पाकिस्तान की हद तक महदूद नहीं है, बल्कि ये बाकी ममालिक में भी जाके इसका वाज़ेह सबूत अगर आप देखें, और ये तसलसल अगर आप पाकिस्तान और इंडिया के पार्टीशन के से देखना शुरू करें तो आपको वाज़ेह पता चलता है 1962 में जो मुक्ति बानी तहरीक, जो बाद में आप देखते हैं कि 71 में बांग्लादेश पाकिस्तान से आज़ाद हो जाता है और जो मशरक़ी पाकिस्तान था उस वक्त वो एक अलग मुल्क बन जाता है। इसमें भारत की वज़ीर-ए-आज़म, जो उस वक्त उनकी वज़ीर-ए-आज़म थी, वो ख़ुद एतराफ़ करती हैं कि इसमें भारत का किरदार है और मुक्ति बानी ने जिस तरह वो किरदार निभाया और फिर वो एक अलग मुल्क की सूरत में आपके सामने पेश आया। 1980s में देखें, 1980 की दहाई में 1980s में श्रीलंका के अंदर जो तामिल तहरीक चली, उस तहरीक में जो भारतीय फ़ौज का जो किरदार था, भारत की फ़ौज की जानिब से तामिल को स्पेशली तरबियत दी गई और उनकी फ़ौज की ज़ेर निगरानी उन्होंने तरबियत पाई और फिर वहाँ पे आपने देखा कि किस तरह वो तहरीक चली और बिल आखिर भारतीय फ़ौज को वहाँ जाके ऑपरेशन करना पड़ा, जिसमें उनको शिकस्त हुई और फिर वहाँ से वो शिकस्त आगे वापस आए। तो ये जो उनका तसलसल है, ये सिर्फ इस पाकिस्तान की हद तक महदूद नहीं है, बल्कि अगर आप देखें
بنگلہ دیش میں ان کا کردار، اور اس کی واضح مثال ابھی آپ نے دیکھا شیخ حسینہ واجد کی جب گورنمنٹ گرائی گئی تو وہاں کے لوگوں کو، وہاں پہ جو ان کی گورنمنٹ ہے وہ واضح طور پہ شیخ حسینہ واجد کے جو مودی گورنمنٹ کے ساتھ جو ان کے روابط ہیں، اور جس طرح مودی گورنمنٹ وہاں پہ بنگلہ دیش کے اندر اپنی جو خفیہ ایجنسی کے ذریعے کاروائیاں کرتا رہا، کام کر رہا ہے، اس کو انہوں نے ثبوت کے طور پہ پیش کیا۔ اس کے علاوہ اگر آپ ابھی جو بھارت کا جو آپریشن ہے، فالس فلیگ آپریشن جس کو ہم کہتے ہیں، جو پہلگام حملہ یا فالس فلیگ آپریشن ہے، اس کی اگر آپ ڈیٹیل دیکھیں تو ایک طرف بھارت یہ کہتا ہے کہ یہ پاکستان کی جانب سے کیا گیا۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر پاکستان نے کیا تو کیا بھارت کے پاس کوئی شواہد موجود ہیں، کیا ثبوت موجود ہیں؟ اور جب پاکستان کے وزیر اعظم نے، پاکستان کی گورنمنٹ نے یہ کہہ دیا کہ اگر یہ الزام ہمارے اوپر عائد کیا جاتا ہے تو ہم غیر جانبدارانہ تحقیق میں آپ کا ساتھ دیں گے، آپ انٹرنیشنل کسی بھی انٹرنیشنلی ایک تحقیق کریں اس کے اوپر، اور اس میں پاکستان آپ کو سپورٹ کرے گا، اور اگر اس میں پاکستان کا ہاتھ ہوا تو ظاہر تحقیق ہوگی، سمجھ آ جائے گی، سب کو واضح ہو جائے گا۔ اور بھارت نے جب یہ تحقیق کا پاکستان کا مطالبہ مسترد کر دیا اور وہ تحقیق نہیں ہونے دی، تو اس سے واضح ہوتا ہے کہ پاکستان کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں تھا، بلکہ بھارت خود اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھیں ایران اسرائیل کی جو ابھی جنگ ہوئی، ایران اسرائیل جنگ کے بعد ایران نے جو مختلف جگہ آپریشن کیے، اور انہوں نے چاہ بہار اور جو ان کی ایران کے اندر سے مختلف جگہ سے اسرائیلی اور بھارتی خفیہ ایجنسی راہ کے جو ایجنٹ گرفتار کیے، اور درجنوں کی تعداد میں انہوں نے لوگوں کو گرفتار کیا، اور اس پہ انہوں نے واضح بتایا کہ یہ اسرائیل کے اور اسپیشلی جو انڈیا کی خفیہ ایجنسی راہ کے لوگ ہیں، اور یہ یہاں پہ آ کے اس طرح کی دہشت گرد کاروائیاں اور مختلف جو اسرائیل نے وہاں پہ آپریشن کیا اس میں انہوں نے اسرائیل کو سپورٹ کیا ان دہشت گردوں نے، یا وہ جو خفیہ ایجنٹ تھے انہوں نے ایران کے اندر مختلف کاروائیاں کروائی۔ اور اس کی ایک ایگزامپل یہ جو تسلسل ہے، یہ تسلسل اگر آپ دیکھیں جو پاکستان انڈیا کی پارٹیشن سے لے کے ابھی تک، تو یہ واضح ثبوت ہے کہ انڈیا جو ہے اس خطے کے امن کو داؤ پہ لگا رہا ہے۔ وہ نہ صرف اس خطے کے اندر بلکہ دیگر جو خطے کے علاوہ کینیڈا میں جا کے سکھوں کا قتل کرنا، اس کے علاوہ امریکہ میں جو ان کی ابھی آپ دیکھیں رپورٹس آ رہی ہیں اور وہاں پہ جو ان کا کردار ہے، اس کے علاوہ اگر آپ گلف کنٹریز میں دیکھیں تو گلف کے اندر بھی ان کا جو رات ہے ایجنٹ ہے وہ بھی قطر سے گرفتار ہوتا ہے۔ تو یہ واضح ثبوت ہے کہ پاکستان کی حد تک نہیں بلکہ اس پورے خطے میں، سری لنکا میں، بنگلہ دیش میں، افغانستان میں، ایران میں، اور پاکستان بلوچستان کے جو علاقے ہیں وہاں پہ بی ایل اے کو سپورٹ کرنا، بی ایل اے کے ساتھ ساتھ ٹی ٹی پی کو سپورٹ کرنا اور ان کو فنڈ کرنا، یہ واضح مثال ہے کہ پاکستان کے ایک جو امن کی کوششیں ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے، اور اسپیشلی جب آپ دیکھتے ہیں کہ سی پیک شروع ہوتا ہے، سی پیک کے بعد کلبھوشن یادو کی گرفتاری، اور پھر بلوچستان میں دہشت گردوں کی ایکٹیویٹیز میں اضافہ ہو جانا، اور سی پیک کے قافلوں کے اوپر حملہ ہونا، مختلف اس طرح کی جو کاروائیاں ہیں، یہ واضح مثال ہیں کہ جو امن کی کوششیں ہیں، پاکستان جو ڈیولپمنٹ کرنا چاہ رہا ہے، جو اس خطے میں امن قائم کرنا چاہ رہا ہے، بھارت اس کو سبوتاژ کرنے کے لیے لگا ہوا ہے، اور بھارت اس خطے کو امن کے بجائے ایک مہاذرائی کی طرف لے کے جا رہا ہے، جس سے یہ پورا خطہ نہ صرف اس خطے کا امن برباد ہوگا بلکہ یہ پھر اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے اور یہ جنگ پھیلتی ہے تو دو ایٹمی ملکوں کی جنگ وہ پورے خطے کے علاوہ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے گی۔ یہاں میرا سوال عالمی برادری سے ہے، جو بین الاقوامی طاقتیں ہیں، جو عالمی برادری ہیں، اس سے یہ سوال ہے کہ کیا بھارت کا یہ جو مکروہ چہرہ ہے، جو دہشت گرد کاروائیاں بھارت اس خطے میں اور اس پوری خطے کے علاوہ دیگر ممالک میں کر رہا ہے، اس پہ کب تک خاموش رہا جائے گا؟ کیوں عالمی برادری اس کے اوپر ایکشن نہیں لیتی؟ کیوں عالمی برادری بھارت کو ایک واضح میسج نہیں دیتی کہ اگر بھارت اس خطے کے امن کو برباد کرے گا تو وہ صرف اس خطے تک محدود نہیں رہے گا بلکہ پوری دنیا میں پھیلے گا؟ اور ناظرین، اس خطے کے اندر آدھی دنیا کے جو لوگ ہیں وہ اس خطے کے اندر آباد ہیں، تو اگر پاکستان اور انڈیا کے درمیان کلیش ہوتا ہے اور یہ ایٹمی جنگ میں بدلتا ہے تو یہ آدھی دنیا کے جو لوگ ہیں وہ متاثر ہوں گے۔ تو اس کے اوپر عالمی برادری کو ضرور سوچنا چاہیے، اور بھارت کے جو دہشت گرد کاروائیاں جو بھارت جن میں ملوث ہے، اس کے خلاف ضرور عالمی برادری کو ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔